बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। पैगाम ज़िंदगी पर आरिफ अलवी एक ख़ुसूसी एपिसोड के साथ हाज़िर खिदमत है। आज की नशिस्त इस एतबार से नहायत अहम है कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी शोबा अरबी के प्रोफेसर और मदरसतुल इस्लाह आज़मगढ़ के फाज़ल मोहतरम डॉक्टर अबू सुफियान इसराई साहब के दौरा इस्लामाबाद के दौरान आजिज़ की दरख्वास्त पर मेरे घर तशरीफ़ लाए और इस मौका पे अहबाब को मदऊ किया गया और इंतहाई कीमती इल्मी गुफ्तगू का इनेकाद हुआ। इस गुफ्तगू का पहला हिस्सा पेश खिदमत है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस मजलिस में मेरी हाज़िरी मेरे लिए बाइस सआदत है कि मुझे मौका नसीब हुआ कि मैं आप लोगों से कुछ कह सकूं। मेरे जहन में कोई ऐसा टॉपिक नहीं था, लेकिन ये ज़रूर था कि मैं कुरान के बारे में कुछ कहना चाहूँगा। लेकिन अभी हमारे अज़ीज़ करम फरमा ने मौलाना मौदूदी के हवाले से फ़रमाया कि कुरान करीम का बुनियादी जो उन्वान है, जिसको अरबी में तो उमूद कहते हैं और उर्दू में भी मुफस्सिरीन को इस्तेमाल करते हैं, जो उसका मरकज़ी मज़मून है, वो उन्वान है, वो इंसान है। और कुरान करीम में सूरा अल इंसान के नाम से एक सूरा भी है, और बार बार कुरान में कई जगहों पर इंसान का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है। इंसान का लफ्ज़ बार बार आया हुआ है, इसी तरीक़े से बनी आदम का लफ्ज़ बार बार आया हुआ है, और इसी तरीक़े से अन्नास, लोग, पीपल जिसको अंग्रेज़ी में कहते हैं आप, वो आया हुआ है। कुरान में जैसे अल मुमिनून कहा गया है, अल मुस्लिमून कहा गया है, ये उतनी बार नहीं आया है जितना ये अय्युहन्नास आया है। और ये जो किताब है बिल उमूम एक तरीक़े से बात सही है कि मुसलमानों की किताब, ये मुसलमानों की किताब नहीं है। कुरान करीम इंसानों की किताब है, लोगों की किताब है, और उस पर जितना आपका हक़ है, मैं बिल्कुल यकीन के साथ कहना चाहता हूँ कि उससे ज़्यादा हक़ दूसरों का है। वो इसलिए है कि आप तो एक तरीक़े से इस्लाम ला चुके हैं, कुरान को अल्लाह की आखिरी किताब मानते हैं, लेकिन उस आदमी को उस आखिरी किताब तक, उस अल्लाह की किताब तक जो उन लोगों को मौजू है, वो अभी तक समझ नहीं सके हैं। वो उसकी आयात, उसकी तालीमात, उसके तकाज़ों, उसके मुतालबात से पूरी तरीक़े से वाकिफ़ नहीं है। तो जो वाकिफ़ ना हो उसको वाकिफ़ कराने की ज़रूरत है, और ये सारी ज़िम्मेदारी वहाँ पर है, हम लोगों पर आयत होती है। नजातुल्लाह सिद्दीकी साहब जमा इस्लामी के एक बड़े रुकन हैं, अभी बाहयात हैं। उन्होंने एक छोटा सा मज़मून लिखा है कि कुरान को जिस तरीक़े से आम करने की ज़रूरत थी, उसके तालीमात को दूसरे इंसानों तक पहुँचाने की ज़रूरत थी, वो अभी हमने किया नहीं है। तो हमारी सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी ये है कि कुरान को दुनिया के जितने इंसान हैं, आपने देखिए कुरान में ये कहा गया है लिकुल्लि कौमिन हाद, कि हर कौम के लिए, जितनी भी कौमें दुनिया में थीं, कोई ना कोई उसमें नबी आया है, कोई ना कोई पैगंबर आया है। गोया ये आयत आपसे ये मुतालबा करती है कि जितनी कौमें हैं और जितनी ज़ुबानें हैं, अगर उन सारी ज़ुबानों में आपने कुरान का तर्जुमा नहीं किया, उसमें तफसीर आपने नहीं पेश की, तो ये हमारी गिरफ्त होगी। वो इंसान जिनके सामने कुरान पूरी तरीक़े से पेश नहीं किया जा सका है अब तक, तो हमारी अपनी कमी है, या हमारी ज़िम्मेदारी है कि ये जो इंसानों की किताब मैंने तुम्हें सौंपी है,
قرآن میں ایک آیت آتی ہے کہ اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ، جتنی چیزیں ہیں، چاہے یہ دنیا کی نعمتیں ہوں، پھول ہوں، پیڑ ہوں، پودے ہوں، اور قرآن کریم چاہے ہو، تو یہ امانت ہے، یہ آپ کی زندگی امانت ہے۔ تو اس جتنی بھی امانت اللہ نے کہا ہے کہ اگر اس امانت کو اللہ کے حکموں کے مطابق، اللہ کی تعلیم کے مطابق، اللہ کی قرآن کے مطابق آپ نے اگر نہیں پیش کیا، دی ہوئی امانت میں آپ نے خیانت کیا، تو گویا اپنے انسانوں کے ساتھ، اپنے بھائیوں کے ساتھ ایک طریقے سے خیانت کر رہے ہیں۔ کیا اس دی ہوئی امانت کے ساتھ ہم صحیح حق ادا کر رہے ہیں؟ جو ہمارا فریضہ ہے قرآن کے پہنچانے کا، جو ہمارا فریضہ ہے قرآن کی تعلیمات کو عام کرنے کا، کیا اس اپنی ذمہ داری کو ہم پوری طریقے سے ادا کر رہے ہیں؟ یہ قرآن کہنا چاہتا ہے۔ اور قرآن کے بارے میں دو ایک آیتیں پیش کرنا چاہوں گا کہ یہ جو قرآن کے بارے میں، قرآن کو پہنچانے کے بارے میں کہا جا رہا ہے، اس کی حیثیت کیا ہے، اس کا مقام و مرتبہ کیا ہے۔ قرآن میں قسمیں بہت ہیں، اور بہت سی چیزوں کے بارے میں اللہ نے قسم کھائی ہے، اور وہ ایک طریقے سے قسم نہیں ہے، بلکہ جب اس طریقے سے کسی چیز کی قسم کھائی جاتی ہے تو اس کا یہ مفہوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس چیز کی اہمیت کو بتانا چاہتا ہے، اس کی جو عظمت ہے، اس کا جو بڑا پن ہے، اس کی جو تعظیم ہے، وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہے۔ جیسے آیت آتی ہے ایک قاف والقرآن المجید، قاف والقرآن المجید، دیکھیے قرآن کی یہاں اللہ قسم کھا رہا ہے، اس کی شہادت دے رہا ہے، اور آگے کی آیات پڑھیے تو اس میں یہی بتایا جا رہا ہے کہ قرآن جو ہے مجید ہے۔ اچھا، مجید کا مفہوم اگر آپ ڈکشنری میں دیکھیں گے، لغت میں دیکھیں گے آپ، تو مجید کی صرف اتنی میننگ ہوگی کہ بڑی بابرکت کتاب ہے، یا بڑی بزرگ ترین کتاب ہے، یہی آپ کو ملتا ہے۔ لیکن مجید کے وزن پر جتنے بھی الفاظ آتے ہیں عربک میں، اور بھی بہت سے سارے ہیں، تو مجید کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ بتانا چاہتا ہے کہ اس کتاب کا جو مجد ہے، مجد و شرافت جیسے اردو میں آپ کہتے ہیں، اس کا جو مقام و مرتبہ ہے، اگر تم اپنے لفظوں میں تعین کرنا چاہو، اگر تم قرآن کی عظمت کو، وسعت کو تم لفظوں میں بیان کرنا چاہو تو تمہارے بس کی بات نہیں ہے۔ وہ اس لیے بھی بس کی بات نہیں ہے، ایک تو قرآن ہمارے سامنے جو ہے، اس سے پہلے بھی جب اولین صحابہ کرام کے زمانے میں آیا تھا، تو قرآن کے اندر جو خزانہ ہے وہ ان کے سامنے کھلا، اور مزید کھلتا ہوا چلا آ رہا ہے۔ بہت سی ایسی چیزیں ہیں قرآن کی کہ اس کی جو پرت ہے، اس کی جو گہرائی ہے، اس زمانے میں نہیں عام تھی، لیکن جیسے جیسے علوم کی ترقی ہوگی، فنون کی ترقی ہوگی، اسی طریقے سے قیامت تک حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ لا تنقضی عجائبہ، قرآن کے جو عجائب ہیں، قرآن کا جو دفینہ ہے، قرآن کا جو خزینہ ہے، وہ دھیرے دھیرے قیامت تک کھلتا رہے گا۔ ظاہر ہے کہ قیامت تک کے لیے یہ چیزیں ہیں۔ تو بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو آج ہمارے سمجھ میں نہیں آ رہی ہیں، لیکن حالات جیسے جیسے آگے بڑھیں گے، قرآن کی عظمت اسی طریقے سے بڑھے گی۔ تو مجید میں یہ سارا مفہوم ہے۔ ماشاءاللہ، انتہائی علمی گفتگو کا پہلا حصہ اختتام پذیر ہوا۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔